2004 ताइवान का एयरपोर्ट। आधी रात को मैं ताइवान पहुंचता हूं, जहाज से बाहर निकलता हूं और अपने होटल की तरफ टैक्सी लेके चल देता हूं। 2 बजे के करीब मैं होटल में पहुंचता हूं, शावर लेता हूं और शावर लेने के बाद मैं सोचता हूं कि 1-2 ईमेल चेक करने के बाद उसका जवाब देने के बाद मैं सोच रहा हूं अभी सोने की तैयारी करूं। तो मैं अभी ये सोच रहा हूं सोने की तैयारी करूं तो 3:30-4 बजे का टाइम है, बाहर घुप दे रहा है अभी, तो मुझे बाहर शोर जो है वो सुनाई देना शुरू कर देता है। तो मैं समझता हूँ कि यार ये 4 बजे किस किस्म का शोर है। तो मैं होटल की खिड़की में जाता हूँ, पर्दा साइड के ऊपर करता हूँ, तो बाहर देखता हूँ तो बाहर तो सारी दुनिया जाग उठी है। यानी 4 बजे ताइवान के अंदर सारे जो चाइनीज थे बाहर मार्केट के अंदर, बाजार के अंदर रश लग चुका था। लोग गाड़ियों पे आ रहे थे, जा रहे थे, लोगों ने अपने दफातर के अंदर जाने की इब्तिदा शुरू कर दी। तो मैं बड़ा मुझे अजीब सा लगा यार कि हम लोग तो ये भी कोई टाइम है 4 बजे उठ के घर से बाहर निकलने का। तो जनाब ये जो है कहानी है दुनिया की एक पावरफुल जो कंट्री है उसकी, एक तरक्की याफ्ता कौम, और दूसरी तरफ एक कौम है जहाँ पर वो मेरे चचा जो हैं बाज़ार में निकलते हैं। तो सुबह वो 9 बजे मार्केट में जाते हैं और उन्होंने कुछ हार्डवेयर का सामान लेना है, तो वापस आते हैं, कहते हैं यार पूरा 9 बज गए दिन, वो पूरा बाजार ही बंद है। फिर वो 10 बजे जाते हैं, फिर वो 10:30 बजे जाते हैं, तो 10:30 बजे तक मार्केट बंद, दुकानें बंद। तो वो आके घर में आते हैं और कहते हैं यार पता नहीं ऐसे मुल्क ने किंज तरक्की करनी है, वो लोग 10 बजे तक तो उठते कोई नहीं, सुते होंदे ने। तो जनाब ये है एक तरक्की याफ्ता कौम की और एक गरीब कौम की, जिसके प्राइम मिनिस्टर और जिसके इवन फौज के सरबराहान और बाकी कौम सब हाथ में कशकोल लेके, कटोरा लेके पूरी दुनिया के अंदर घूमती है और थोड़े थोड़े पैसे मांगती है। और दूसरी तरफ वो मुल्क है जो दुनिया का एक पावरफुल तरीन मुल्क है, जहाँ के बाशिंदे जो हैं वो इवन चाइना से टक्कर लिए बैठे हैं। तो ये क्या मजाज है। अब रात को 10 बजे जाओ, बाजार पूरे का पूरा बाजार खुला है। भाई वो मुल्क कौम जिसका हर साल ट्रेड डेफिसिट जो है वो $33 बिलियन से ज्यादा है, जिसकी टोटल एक्सपोर्ट जो है वो $30 बिलियन से मुश्किल से ऊपर जाती है, और जिसकी टोटल इंपोर्ट जो है 2020-22 के अंदर $55 बिलियन से ऊपर चली जाती है। वो कौम जो हर साल $20 बिलियन से जायद का पेट्रोल फूंक देती है, उस कौम की हमें अगर अयाशी देखनी हो तो उस कौम के हम लोग शादियां देख लें कि 9 बजे तो हमारी शादी जो है अभी शुरू होती है और 10 बज जाते हैं, 11 बज जाते हैं। अल्लाह भला करे कि लोग 11 बजे जो है मैरिज हॉल जो है वो बंद करना शुरू कर देते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने जो ये सख्ती से एनफोर्स करवाया। लेकिन बाजारों की क्या हालत है। शाम 6 बजे से लेके हम रात 10 बजे तक जो इस मुल्क को कौम के पैसे हम लोग ज़ाया करते हैं, आपकी वजह से, मेरी वजह से, उन तमाम लोगों की वजह से जो रात के वक्त मैरिज हॉल खुले हैं, जो रात के वक्त दुकानें खुली हैं, उनकी वजह से फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं। आज इस मुल्क के कौम के पास पैसे नहीं हैं कि हम लोग उन पैसों से अपनी फैक्ट्रीज चला सकें। हमारी जो डे लाइट सेविंग है, डे लाइट को हम लोग यूज़ करते हुए अपनी दुकानों के अंदर बिजनेसेस कर सकें। रात जब होती है तो हमारे यहाँ पर वाह जी वाह लोअर जाग रहा है। यार शर्म आनी चाहिए हम सब। अय्याशी उस कौम को सूट करती है जो बड़ी दुनिया की तरक्की याफ्ता कौम है, जिसको पता चले कि जनाब बड़े रिजर्व पड़े हैं, पेट्रोल निकल रहा है, सोना निकल रहा है, ह्यूमन रिसोर्स ही बड़ी इंटेलिजेंट है जो पूरी दुनिया से बिलियन के डॉलर जो है ना वो कमा रही है। हाँ ठीक है, अय्याशी करो। लेकिन एक गरीब को, एक गरीब घर, आप सोचिए कि एक घर जो है, जिस घर का बिजली का बिल जो है देने के लिए एक शख्स को ओवर टाइम लगाना पड़ता है, जॉब दूसरी करनी पड़ती है, उस घर के लोग शाम 6 बजे सारी लाइटें ऑन करके, मल्टीपल टीवी ऑन करके अपना बिल जो है ज़्यादा ले आए और उस शख्स को उधार लेना पड़े उस अपने घर का खर्चा चलाने के लिए। आपकी उस घर के बारे में क्या राय हो? जी यकीनन अभी आप जो सोच रहे हो वही राय में कि मैं ये समझता हूँ हमें सारी शादियाँ शाम 6 बजे के बाद
ان کے ایونٹس پہ سختی سے پابندی لگا دینی چاہیے اور ساری دکانیں جو ہیں شام 6 بجے بند کر دینی چاہیے اور بلکہ پورا شہر جو ہے اس کے اوپر 6 بجے کے بعد کرفیو لگا دینا چاہیے. اور وہ جو ہم لوگ الیکٹریسٹی سیو کریں اس سے ہمیں اپنی فیکٹریاں چلانی ہیں. آج ہمارے پاس پیٹرول نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنی فیکٹریاں چلائیں. بجلی جو ہے اس کی لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے اور اس تمام ایشو کی وجہ سے اس ملک کے قوم کا ہر شخص لٹ چکا ہے. جی جناب آپ نے ٹھیک سنا, لٹ چکا ہے. مجھے آپ یہ بتائیے, آپ کے جیب میں سے کوئی 100 روپیہ ہے یا 1000 روپیہ ہے, 1000 روپے میں سے کوئی 500 یوں نکال لے, آپ نکالنے دو گے؟ آپ اس کو چوری کرنے دو گے؟ آپ کے گھر کے باہر سے کوئی بلب اتار لے, آپ کی کھڑی گاڑی کا کوئی شیشہ اتار لے, تو آپ اندر سے گن لے کے آ کے اس کو کہو گے میں اس کو مار دوں. لیکن آپ کے پیسے, آپ کی پاک روپیز جو پاکستانی بینکوں میں پڑے ہیں, ہماری کلیکٹیو لاپرواہی کی وجہ سے اس کے اوپر ڈاکہ پڑ چکا ہے. آپ دیکھیے, آپ کے جو 100 روپے کے اندر آج سے 3 سال پہلے جو جتنے ڈالرز آتے تھے, آج اس 100 روپے کے اندر کتنے ڈالرز آتے ہیں؟ آج سے 3 سال پہلے ڈالر کتنے کا تھا, پاؤنڈ کتنے کا تھا, آج کتنے کا؟ آج سے 3 سال پہلے آپ 10 لاکھ روپے میں کون سی گاڑی خرید سکتے تھے اور آج آپ اس 10 لاکھ روپے کے اندر کون سی گاڑی خرید سکتے ہیں؟ یہ ڈاکہ نہیں تو اور کیا ہے؟ اور یہ ڈاکہ ہے ہماری ان عیاشیوں کی وجہ سے جو بحیثیت قوم ہم کرتے ہیں, جو سب سے زیادہ 20 بلین آف ڈالرز کا ہم لوگ ہر سال پیٹرول امپورٹ کرتے ہیں. اس امپورٹ کی وجہ سے جو ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے, اس کی وجہ سے ہم سارے شریک مجرم ہیں. تو یہ جناب ایک عیاش قوم کی کہانی ہے جس کی شادی کے اوپر جائیں, ضائع ہوا کھانا دیکھیں, لوگوں کو کھاتے دیکھیں, ان کے کپڑے دیکھیں, لگتا ہے کہ یہ جناب پوری دنیا کی سب سے عیاش قوم ہے. لیکن اگر آپ دنیا میں کسی بھی دوسرے ملک کی بات کریں, جناب میں بات کرتا ہوں یو ایس اے, میں یو ایس اے کی بات کرتا ہوں نیو یارک کی, میں یو ایس اے کی بات کرتا ہوں کیلیفورنیا کی. پورا یو ایس اے پٹسبرگ سے لے کے میں نے کیلیفورنیا تک دیکھا. نیو یارک کے اندر 6 بجتے ہیں, 7 بجتے ہیں, یعنی شام پڑتی ہے تو ساری دکانیں بند. آپ کو شاپنگ کے لیے کوئی دکان کھلی نظر نہیں آئے گی. اگر کوئی دکان کھلی ہوگی تو جناب کھانے کی دکان کھلی ہوگی, اور وہ بھی سارے ہوٹلز میں کھانے کی دکانیں کھلی ہوں گی. اور اگر آپ ان کی مین منہٹن میں چلے جاتے ہو, منہٹن کے اندر بھی صرف ایک سٹریٹ ہے. اس ایک سٹریٹ کے اندر جہاں پر دونوں سائڈز کے اوپر وہ بل بورڈز لگے ہیں بڑے بڑے, وہاں پر لوگ آئے ہیں, بیٹھے ہیں, گپے مار رہے ہیں. لیکن باقی پورا نیو یارک جو ہے آپ کو اس کے اوپر اندھیرا نظر آئے گا, سکون نظر آئے گا, اور لوگ اپنی الیکٹریسٹی جو ہے اس کو محفوظ کرتے نظر آئیں گے. بہرحال جناب یاشی لگی پڑی ہے, سب مانگ رہے ہیں ہم لوگ, ہر بندہ جو ہے ادھار مانگ رہا ہے, ادھار مانگ کے ہم شادی کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں سب کو دکھانا ہے. لوکی کی کہیں گے گڈی ہمیں بڑی لینی ہے, لوکی کی کہیں گے کپڑے سی مہنگے تو مہنگے لینے ہیں, مطلب 2-2 لاکھ روپے کا, 5-5 لاکھ روپے کا لہنگا, غضب خدا کا, جس ایک لہنگے کے اندر 5 بیٹیوں کی, غریب بیٹیوں کی شادی ہو سکتی ہے. ایک 5 لاکھ روپیہ, اور وہ بھی ایک لوور مڈل کلاس کی فیملی, اس کی بیٹی کی شادی کرنی 5 لاکھ روپے کا وہ لہنگا لے رہی. ہوٹل کے اندر شادی کرنی ہے جہاں پر فی بندہ 3000 روپیہ منیمم بل ہے. کار بے شک گندا چوڑے بیٹھے ہوں سارے کے سارے, لیکن گھر سے باہر جانا ہے تو جُتی اور سوٹ جو ہے نا وہ بڑے زبردست ہونے چاہیے, تاکہ لوگ جو ہے نا ہماری طرف دیکھ کے وہ بے ساسے کمتری کا شکار ہو جائیں, اور اگلی دفعہ اپنے بچے خاون کو بولے پائیں تو ڈاکہ پا تے پائیں تو ادھار لے, ہمیں اتنے پیسے لا کے دو, ہم نے بھی عیاشی کرنی ہے. تو ٹھیک ہے جناب, عیاش قوم زندہ باد. اور شاہینوں یہ آپ کے لیے نہیں, یہ آپ کے لیے نہیں ہے, ہمیں راستہ بدلنا ہے, سادگی اپنانی ہے, فری لانسنگ کرنی ہے, ای کامرس کرنی ہے, پوری دنیا کے اندر اپنے برانڈ لانچ کرنا ہے, کفایت شعری کرنی ہے, پیسے بچانے ہیں, ہمیں دکھاوا نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے جی, یہی تھا پیغام اس ویڈیو کا.